जमशेद साहब, मीडिया पर एक बड़ा शोर शराबा चल रहा है कि डीएसपी को क्यों सस्पेंड किया गया। डीएसपी जलालपुर की बात कर रहा हूँ, जिसने एक अपने जो उसकी हदूद है उसको तजावज़ किया है। डीएसपी का क्या काम बनता है कि वो लेटर लिखे कि इस बंद को तोड़ा जाए, इस बंद को ना तोड़ा जाए, जबकि आम जो लोग हैं वहाँ, उनकी डिमांड अपनी जगह होती है, लेकिन एक पढ़ा लिखा आदमी, एक ऑफिसर, एक जो वहाँ का जिम्मेदार होता है, उसको अपनी जिम्मेदारी का एहसास होना चाहिए। इस पर शोर क्यों है? देखिए, सबसे पहले तो ये देखना चाहिए कि दो चीज़ें हुई। जलालपुर पीरवाला मुल्तान की वो तहसील है जो सबसे ज़्यादा मुतासिर हुई, और उसके जो डीएसपी थे और उसके एसी दोनों तब्दील हुए। सवाल ये पैदा होता है कि वो तब्दील क्यों हुए, आपने जो सवाल उठाया, और उसमें एक राय ये है कि उनको डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर हटाया गया है, उन्हें मुअत्तल किया गया है, और उन पर इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने एक ख़त लिखा था असिस्टेंट कमिश्नर को, और अपने जो सीनियर्स थे उनको भी कॉपी किया था, और कमिश्नर और डीसी को भी कॉपी किया था कि जी उनकी राय में इस वक्त आवाम जो है मुश्किलात का शिकार हैं और ये बंद तोड़ दिया जाए। गिलानी सुपर हाईवे पर जो एक उनका एक्सप्रेस वे पे जो बंद था रास्ता, उनका इसको खोल दिया जाए। अच्छा, इस वजह से इस पॉपुलर हुए काफ़ी कि देखें यार ये आवाम की बात कर रहे हैं, लेकिन उन्हें एडमिनिस्ट्रेशन ने, सीनियर्स ने ये देखा कि वो उनका ये मैंडेट नहीं था कि वो एक टेक्निकल फैसले पर किसी को गाइड कर सकें या कहें। उनका काम लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है और पब्लिक को सपोर्ट करना है, उनका ये काम नहीं था, और वही हुआ। वो बंद बहरहाल 2 से 3 दिन बाद तोड़ा गया। नहीं, कैसे तोड़ा गया? एक मिनट मैं यहाँ पे बात करूंगा। वो तोड़ा गया अवामी प्रेशर पे। जब सीएम साहब वहाँ पहुंची, अवाम ने शोर मचाया कि इस बंद को नहीं तोड़ा जा रहा, डीएसपी को सस्पेंड कर दिया है। अच्छा, मरियम नवाज साहब ने हुक्म किया जी बंद टूट गया। उस बंद का क्या फायदा, वो भी मैं नाज़रीन को जरा बता दूं। उस बंद का भी इफ्तिखार साहब जो बात करें, इशू ये है कि डीएसपी के मुअत्तली के बाद जब हम ये देखते हैं कि हुआ क्या, उसके बाद वज़ीर आला यहाँ पर आई, उसके बाद उन्हें ब्रीफिंग दी गई, उसके बाद जिस रात वो गई हैं उस रात मिनिस्टर्स की यहाँ ड्यूटी लगी, मरियम औरंगज़ेब भी यहाँ रहीं, और उसके बाद जाकर राना सिकंदर हयात भी जो वज़ीर थे वो भी गए, और एमपीए भी, और उन्होंने जाकर ख्वाजा सलमान फी किधर हैं और वज़ीर हैं जी सर, वहाँ जाकर वो बंद तोड़ा गया। ठीक है, लेकिन उस बंद का ना तोड़ना जो था ना, वो जो एक्सपर्ट थे उनकी ओपिनियन ठीक थी। मैं ये कह रहा हूँ, अब हमारा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो इस बात को उठाई खड़ा जी डीएसपी को जो है ना इन्होंने सस्पेंड गलत किया और फिर वो बंद तोड़ा है। भाई डीएसपी को भी ठीक सस्पेंड किया है। अगर वो अपने हद से तजावज़ करेगा, वो डिप्टी कमिश्नर के या जो और इंतज़ामी जो ओहदेदारान हैं उनके अख्तियारात को मतलब चैलेंज करेगा, भाई उसका काम तो लॉ एंड ऑर्डर है। मतलब है डीएसपी, मुतलका डीएसपी का काम ये है। और जिस तरह वो रो रहा है, देखिए मुसीबतें तो आती रहती हैं, अगर ये सरकारी लोग भी रोने लग जाएं तो फिर आम आदमी कहाँ जाएगा। अच्छा, वो जो बंद टूटा है उसका अब नुकसान क्या हुआ है? बंद तो टूट गया, अब सतलुज वाला पानी भी जो है वो जलालपुर शहर की तरफ, और जलालपुर पीर वाला शहर जो है इस वक्त उस पर खतरा कम नहीं हुआ, बढ़ गया है। पंजाब चनाब का जो पानी कम हो रहा था वो अब सतलुज का पानी वहाँ बढ़ गया है, और इसी वजह से दोबारा जलालपुर पीर वाला शहर एक खतरे से बहरहाल गुजर रहा है। और अब नई आबादियां भी, आपको पता 8 मवाजात उस बंद के तोड़ने की वजह से शिगाब बिल्कुल ऐसे है, जो लाके बच गए थे उधर वो भी पानी चला गया। और अगली बात यह है कि जलालपुर पीर वाला का जो इंटरचेंज है मोटरवे का, वो भी उसी बंद की वजह से वो डूब गया है। बिल्कुल ठीक है, अब आप मोटरवे पे वहां से ना उतर सकते हैं ना वहां से आप मूव कर सकते हैं, वो भी बंद हो गया। और पानी मोटरवे के दोनों तरफ है, पानी मोटरवे के दोनों तरफ है, N5 के। और जलालपुर से लोधरा और भावलपुर का भी जमीनी रास्ता मुनक़ता हो गया है। इससे पहले वो रास्ता मौजूद था। मेरे ख्याल में जो हुकूमत ने जो फैसला डीएसपी को हटाने का किया, दुरुस्त फैसला था और उसको हटाना चाहिए था। उसको पनिशमेंट देनी चाहिए कि आपका काम जो है वो आप अपनी लिमिट में रह के अपना काम करें। अच्छा, असिस्टेंट कमिश्नर की क्यों हुई है? असिस्टेंट कमिश्नर के लिए ना लोगों के इतने जज्बात है, ना मीडिया उसको उठा रहा है। ज़ाहिर बात है उसकी कोई ना कोई कुताही होगी, वो हुकूमत का काम है किसको लगाना है किसको नहीं लगाना। लेकिन डीएसपी का हटाना, डीएसपी का इस तरह का लेटर मंजर आम पे आना एक बड़ा जुर्म था, जिसकी वजह से उसको हटाया गया है। देखिए, अब हम डीएसपी को हटाया गया, एसी को हटाया गया, ये हम इस पर तबसरा नहीं करते। हमारा तबसरा ये है कि हमारा काम ये है कि हम बात करें कि वहाँ आवाम की जानो माल की हिफाजत के लिए क्या स्टेप लिए गए हुकूमत की तरफ से, और हुकूमत ने अपने किन ऑफिशियल्स के ज़रिए वो काम लेना। ये हुकूमत का पहला काम उनकी लोगों की हिफाजत करना है। लेकिन अगर वो कोई बंदा भी कर रहा है तो वेल एंड गुड, जो नहीं कर रहा उसको हुकूमत हटाए या ना हटाए, क्योंकि रिस्पॉन्सिबल जवाबदेही भी अवामी हुकूमत है। और ये जो फैसले हैं ना, बंद तोड़ने वाले, शगाफ डालने वाले और चीज़ें वाले, ये बहरहाल एक टेक्निकल फैसले हैं, लोग बात कर रहे हैं।
یہ ٹیکنیکل لوگوں کو ہی کرنے دیں، بجائے یہ کہ جرنلسٹ بھی آپ کو پتہ ہے کہ وہ بھی ماہر انہار بن جائے اور پانی کا آبی امور کا ماہر بن جائے، یا وہ کمیونیکیشن اور جو سڑک کا ہے لوگوں کو پتہ ہے ہی نہیں اور چیزیں، یعنی ہم میڈیا والے بھی سیاسی لوگ بھی چیزوں کا یہ کام بہرحال نہیں ہے، ٹیکنیکل لوگوں کا کام ہے. نہیں اب ثابت ہوا، ایک اور ثابت ہوا کہ بھائی جہاں جہاں انہوں نے کہا کہ بند نہیں توڑنے ان کا فیصلہ درست تھا، جہاں ان کا بند توڑنا ہے ان کا فیصلہ وہ بھی درست تھا، جہاں ان پہ پریشر آیا ہے، جلال پور میں پریشر تھا نا کہ توڑا جائے تو وہ فیصلہ غلط ثابت ہوا ہے. اب میں آپ کو میں خبر دیتا ہوں، آپ مجھے بولنے دیجیے. خبر یہ ہے کہ کل صبح پانچ ہیڈ ورک سے 7,03,000 کیوسک فٹ کا پانی گزرا. ٹھیک ہے، اور جب یہ گزر رہا تھا تو اس وقت ایکسین پانچ ہیڈ ورکس نے باقاعدہ طور پہ اپنے سینئرز کو ایک خط لکھا اور اس میں ڈپٹی کمشنر کو بھی ایک خط لکھا گیا، کاپی کی گئی. ڈپٹی کمشنر کس کو؟ مظفر گڑھ کو، کہ جی اس وقت بند پر پانچ ہیڈ ورکس پہ شدید دباؤ ہے، اس لیے جو چیزیں پہلے پالیسی کے مطابق طے کی گئی تھیں اس کے مطابق اس بات پہ غور کیا جانا چاہیے کہ ہیڈ ورکس کو بچانے کے لیے جن ممکنہ حفاظتی بندوں کو توڑنا تھا اس پہ غور کرنے کے لیے جو ٹیکنیکل کمیٹی بنی ہوئی ہے اس کا اجلاس فوری طور پہ بلایا جائے. یہ کل کی بات ہے، یہ کل ہی کی بات ہے. مطلب خطرہ تو بڑھ گیا. اچھا سن لینا، ہوا یہ کہ تھوڑا سا ٹائم لیا گیا، دوپہر 2 بجے کے بعد اس کا جو ہیڈ ورکس پہ جو پانی کا اخراج تھا وہ 20,000 فٹ کم ہوا. ٹھیک ہے، اور اب اس سے بھی زیادہ کم ہو گیا ہے. تو وہ اس وقت جو ٹیکنیکل کمیٹی نے جو سوچا ہوگا، جو دیکھا انہوں نے فوری طور پہ جذباتی نہیں ہوئے، اور وہاں پہ اگر مڈ والا بند ہو یا کھوجا بند کو توڑ دیا جاتا تو اس سے علی پور شہر کو خطرہ ہو سکتا تھا اور کئی اور موازات اور شہر تباہ ہو سکتے تھے. علی پور کی خیر پور سادات اور سیدھ پہلے علی پور شہر کو خطرہ ہو سکتا، لیکن وہاں انتظامیہ نے اور ٹیکنیکل کمیٹی نے رکی اور اب وہ اس سے سوچیں تو جذباتی ہو کر ایون جو اریگیشن حکام کہہ رہے تھے اس کو بھی ایڈمنسٹریشن نے اور ان کے سینئرز نے دیکھا. تو یہ خبر ہے کہ پائنت ہیڈ ورکس کو بچانے کے لیے بھی جو بریچ کے لیے ہنگامی کمیٹی کا اجلاس تجویز کر لیا گیا تھا لیکن ویٹ کیا گیا تو تاکہ اور لوگوں کو بچایا جا سکے. تو یہ ایک اتنا بڑا جیسے ملتان کا ہیڈ محمد والا اور شیر شاہ والے کو روکا گیا. اب لوگ کیا کہتے ہیں؟ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہیڈ محمد والے کو بریچ کر دیا جاتا، شیر شاہ کو بریچ کر دیا جاتا. اور یہ ٹیکنیکل فیصلے ہیں، ٹیکنیکل لوگوں کو ہم پھر بات کر رہے ہیں کرنے دیے جائیں تو بہرحال نقصان کم ہے، اور اگر نقصان ہوتا ہے ذمہ داری ان لوگوں کی ہے. اب جلال پور پیر والا کی آپ بات کر رہے ہیں، گیلانی ایکسپریس وے میں جو بریچ کیا گیا اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ علاقے کے لوگ جو یہ کہہ رہے تھے، پبلک اور اس کے تحت جو ڈی ایس پی صاحب موصوف تھے وہ تھے، یا پھر آ کر عوامی جذبات میں آ کر شاید حکومت نے بھی جب وزیر اعلیٰ کے جانے کے بعد یہ فیصلہ کیا کہ شور مچا نا، جب سی ایم آئی تو لوگوں نے احتجاج کیا، لوگوں نے کہا جی یہ باندھ نہیں توڑ رہے. اچھا کچھ میڈیا تو یہ چلا رہا تھا، کچھ میڈیا یہ چلا رہا تھا. آپ اگلی بات سنیں، ہماری ذمہ داری جو بنتی ہے اس کو بھی دیکھیں. ایک بات ذرا غور سے سنیں میری بھی. آپ پورے جو ہم دیکھ رہے ہیں، جو بہت کلوز دیکھ رہے ہیں، کسی بند کو کسی سیاستدان کے کہنے پہ نہ توڑا گیا ہے نہ روکا گیا ہے، لیکن مین اسٹریم میڈیا میں بڑے بڑے دانشور بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ سیاستدان روک رہے ہیں. بھائی مجھے ایک مثال دے دیں کہ فلاں سیاستدان کے کہنے پہ بھائی بند نہیں توڑا گیا. آپ بھی پھر رہے ہیں، میں بھی پھر رہا ہوں، کسی جگہ پر کسی سیاستدان کا کوئی رول نہیں ہے. ایون میں کہتا ہوں کمشنر، ڈپٹی کمشنر کا کوئی رول نہیں ہے. وہ جو کمیٹی ہے وہ فیصلے کرتی ہے جہاں ضرورت ہوتی ہے. جس طرح آپ نے ابھی بات کی، یہ جو پانچ والی بات آپ نے کی، اس کا فیصلہ بھی اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے کرنا تھا. اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے سجیسٹ کر دیا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو، لیکن پھر بھی بند نہیں توڑا گیا. اب لوگ کہتے ہیں جی اس کے گیلانی والے، اب جو لاہور اسلام آباد میڈیا والے بیٹھے ہیں وہ کہتے ہیں وہاں گیلانی کا رقبہ ہے. بھائی وہ گیلانی کے نام سے سڑک بنی ہوئی ہے، وہاں گیلانی کا بنوایا تھا. یہ کہتے ہیں جی گیلانی کے رقبے ہیں اس لیے وہاں بند نہیں توڑنا دیا جا رہا. یہ 3-4 دن میڈیا پہ یہ شور مچا رہا ہے. وہاں بھائی گیلانی کا کوئی رقبہ نہیں ہے، وہاں کسی سیاستدان کا کوئی رقبہ نہیں. گیلانیوں کے رقبے ہوں گے، سن لینا، لیکن وہ سید یوسف رضا گیلانی کا رقبہ ہے یا نہیں ہے؟ اور اس شریف میں آپ کو پتہ ہے کہ گیلانی فیملی کے وہ شریف اور ہو گیا نا. جمشید صاحب میں جلال پور کی بات کر رہا ہوں. لوگ جب اس شریف میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ اس شریف میں کون سے گیلانی ایم پی ایم ایل اے بنتے ہیں، لیکن لوگ مکس کر دیتے ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں نا، ملتان میں آپ کیا سمجھتے ہیں ہیڈ محمد والا کسی سیاستدان کی وجہ سے رکا ہے؟ جی نہیں نا. شیر شاہ جو بند نہیں توڑا گیا، کیا وہ کسی سیاستدان کی وجہ سے نہیں توڑا گیا؟ نہیں ہے ایسی بات. تو اس بات پہ لوگوں کو بھی سمجھنا چاہیے، اور جو ہمارے ماہرین بیٹھے ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے ایسی کوئی بات نہیں ہے.